अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास आज हम चैप्टर नंबर 4 का पेज नंबर 40 पे टॉपिक स्टार्ट करेंगे। अडेप्टेशंस ऑफ ऑर्गेनिजम्स टू लिव इन अ हैबिटेट। एक मस्कन में या फिर हैबिटेट में जानदार जो रहते हैं उनकी मुवाफ़क़त पढ़ेंगे हम। सबसे पहले आप डेफिनेट क्वेश्चन नंबर 1 लिखेंगे, डिफ़ाइन एन अडेप्टेशन। अडेप्टेशन की तारीफ़ करें। एन अडेप्टेशन येलो कलर से हाईलाइट किया, आंसर देख लें। एन अडेप्टेशन इज़ अ चेंज इन द ऑर्गेनिज्म बॉडी। अडेप्टेशन या मुवाफ़क़त से मुराद वो तब्दीली है किसी जानदार के जिस्म में और बिहेवियर या उसके बिहेवियर में दैट हेल्प्स इट टू सर्वाइव इन इट्स हैबिटेट, जो उसको उसके हैबिटेट में सर्वाइव करने में हेल्प करती है। ये आपने इसकी डेफिनेशन याद करनी है। इसके बाद आप क्वेश्चन यहाँ लिखेंगे, ये रेड कलर में क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट आर द अडेप्टेशंस ऑफ एक्वेटिक हैबिटेट। आबी हैबिटेट की अडेप्टेशन या मुवाफ़क़त से क्या मुराद है या वो कौन सी होती हैं। तो ये 3 आपने याद करनी है पॉइंट्स। आंसर स्टार्ट करेंगे। एनिमल्स एंड प्लांट्स लिविंग इन एक्वेटिक हैबिटेट हैव सच बॉडी पार्ट्स दैट हेल्प देम टू लिव इन वाटर। जानवर और पौधे जो कि एक्वेटिक हैबिटेट में रहते हैं वो अपने बॉडी के पार्ट्स को इस तरह ढाल लेते हैं जो उनको पानी में रहने में मदद करते हैं। नंबर 1, स्ट्रीमलाइन बॉडी। स्ट्रीमलाइन मतलब नोकदार जिस्म। स्ट्रीमलाइन बॉडी शेप इज़ एन इम्पोर्टेंट अडेप्टेशन फॉर एनिमल्स टू मूव ईजीली थ्रू वाटर। नोकदार जिस्म वाले जो जानदार होते हैं ये सबसे अहम मुवाफ़क़त होती है एक्वेटिक हैबिटेट में। इसकी मदद से जानवर आसानी से पानी में मूव करते हैं। सेकंड, वेबिट फीट ऑफ डग्स, सीगल्स एंड फ्रॉग्स वर्क लाइक ओर्स टू हेल्प मूव इन वाटर। वो जानदार या वो जानवर जिनके पंजे जो होते हैं वो झिल्ली नुमा होते हैं, जैसे कि बतख हो गई या सीगल्स या फ्रॉग आपका मेंढक है, इनके जो पंजे या पाँव होते हैं वो झिल्ली नमादार होते हैं। और ये किस तरह काम करते हैं, ये जो पानी में कश्ती चलाने के लिए चप्पू को इस्तेमाल करते हैं और कहा जाता है उसे, उसके तौर पर काम करते हैं। नंबर 3, फ्लोटिंग प्लांट्स लाइक वाटर हाइसिंथ, डकवीड एंड वाटर लिली। ये वाटर लिली हाबिल जो चमेली के पौधे या डकवीड जो होते हैं है फ्लोटिंग लीव्स एंड सबमर्ज्ड रूट्स। देयर बॉडीज contain air spaces. Their leaves have waxy covering to prevent water from the collecting on them. तो इनके जो पत्ते होते हैं उसके ऊपर एक कवर होता है वैक्सीन का, ठीक है। वो कवर जो होता है उससे पानी इनके पत्तों पर नहीं ठहरता और ये पानी के नीचे डूबने के बजाय पानी के ऊपर तैरते हैं। इसके बाद आप क्वेश्चन लिखे हैं, व्हाट टाइप ऑफ एडेप्टेशन ऑफ अ लैंड एनिमल्स हैव। जो एनिमल्स या पौधे लैंड हैबिटेट में रहते हैं उनके अडेप्टेशंस क्या हैं। तो आपने ये 4 पॉइंट्स उसके एक्सप्लेन करने हैं। एनिमल्स एंड प्लांट्स लिविंग इन लैंड हैबिटेट्स आल्सो हैव अडेप्टेशन टू एडजस्ट well in their surroundings. Number 1, the Arctic fox and polar bear, बर्फानी लोमड़ी और बर्फानी रीछ have their thick fur on their bodies, अपने जिस्म पर एक मोटी फर की तह रखते हैं। This thick fur keeps the body of these animals warm in the freezing cold. तो ठंडे मौसम में ये फर जो होते हैं इन जानवरों के जिस्म को गर्म रखते हैं। स्नोवी ओवल हैज़ अ थिक कोट ऑफ द फीदर्स। इसी तरह जो बर्फानी उल्लू होता है उसके जिस्म पर भी परों का जो मोटा कोट या एक तह होती है। सेकंड, प्लांट्स एंड एनिमल्स ऑफ डेजर्ट आर अडेप्टेड टू लिव इन द स्corching हीट। इसी तरह जो जानवर या पौधे सहरा में रहते हैं वो अपने जिस्म को झुलसा देने वाली धूप में या गर्मी में ढाल लेते हैं। सम डेजर्ट प्लांट्स हैव टफ थिक सरफेस एंड थिन स्पिनी लीव्स टू रिड्यूस वाटर लूज। पौधे जो होते हैं वो सहरा वाले पौधे पानी के बुखारात में कन्वर्ट होने के अमल को सुस्त करने के लिए, कम करने के लिए वो अपने उनके जो
تنے ہوتے ہیں وہ سخت ہوتے ہیں، پتے بھی تھک موٹے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے پانی بخار میں کنورٹ نہیں ہوتا۔ موسٹ اینیمل سچ ایز لیزرڈ، چھپکلی اینڈ جیک ریبٹ، خرگوش کنزرو واٹر بائی لیونگ انڈر گراؤنڈ ڈیورنگ دا ڈے اینڈ کمنگ آؤٹ دا نائٹ۔ یہ جو جانور ہوتے ہیں یہ دن کے وقت زمین کے نیچے یا ریت کے نیچے چھپ جاتے ہیں اور رات کو باہر نکلتے ہیں، جس سے ان میں پانی کی کمی نہیں ہوتی۔ Camels' feet and large stomach are the adaptations to live in the desert۔ اونٹ کے جو پاؤں ہوتے ہیں اور ان کا بڑا جو سٹمک ہوتا ہے، یہ ڈیزرٹ صحرا میں رہنے کی ایک سب سے اہم موافقت ہے۔ نمبر 3، برڈ سانگ، the roars of lions، howling of wolves etc are the adaptation of the behavior۔ اسی طرح پرندوں کا چہچہانا یا شیر یا پھر شیر کا دہاڑنا، وولفز کا آواز نکالنا جو ہوتا ہے، یہ بھی ایک بیہیویئر ہے، اڈیپٹیشن سے موافقت ہے۔ اینیمل سینڈ اینڈ ریسیو میسیج یوزنگ ساؤنڈ، کیونکہ جانور جو ہوتے ہیں وہ پیغامات آواز کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ نوٹ کرتے ہیں۔ نمبر 4، پلانٹس ٹو ہیو مینی اڈیپٹیشنز ٹو ہیلپ دیم سروائیو۔ ٹریز ان رین فارسٹ گرو ویری ٹال ٹو گیٹ دا سن لائٹ۔ اسی طرح جو پودے ہوتے ہیں وہ بھی اڈیپٹیشنز رکھتے ہیں، خاص طور پر وہ پودے جو ایک ایسی زمین پر ہے یا جہاں بہت زیادہ بارش ہوتی ہے، جنگلات میں وہ زیادہ قداور زیادہ لمبے ہوتے ہیں تاکہ سورج کی روشنی حاصل کر سکیں۔ ایک آپ نے کوشچنز یاد رکھنا ہے ٹٹ پیڈ میں، what do you know about the chameleon؟ The chameleon can change its color and has a long sticky tipped tongue۔ These adaptations help it to catch insects۔ اردو میڈیم والے اسٹوڈنٹس آپ نے بھی یہاں کوشچن لکھنا، موافقت سے کیا مراد ہے؟ آنسر یہ آپ نے اس کا دینا ہے، موافقت جاندار کے جسم یا رویے میں تبدیلی ہے جو اسے اپنے ہیبیٹیٹ میں زندہ رہنے میں مدد دیتی ہے۔ اس کے بعد ہے جی آبی ہیبیٹیٹ کی موافقت بیان کریں۔ کوشچن لکھیں گے آپ، آنسر ہوگا آبی ہیبیٹیٹس میں رہنے والے پودوں اور جانوروں کے جسم میں ایسے حصے ہوتے ہیں جو انہیں پانی میں رہنے میں مدد دیتے ہیں۔ نمبر 1، جسم کی نوکدار شکل ایک اہم موافقت ہے جس سے جانور پانی میں آسانی سے حرکت کرتے ہیں۔ نمبر 2، بطخوں، سمندری بگلوں اور مینڈکوں میں جھلی دار پاؤں پانی میں حرکت کرنے میں مدد دینے کے لیے چپوں کی طرح کام کرتے ہیں۔ نمبر 3، تیرنے والے پودے جیسے کہ آبی سنبل، آبی گئی اور آبی کمل جو ہیں پانی میں تیرنے والے پتے اور ڈوبی ہوئی جڑیں ہوتی ہیں۔ ان کے اجسام میں ہوا کے لیے خانے ہوتے ہیں۔ ان کے پتوں پر مومی تہہ چڑھی ہوتی ہے جو ان کو اوپر پانی میں جمع نہیں ہونے دیتی۔ اسی طرح آپ تھرڈ کوشچن لکھیں گے، زمینی ہیبیٹیٹ میں رہنے والے جانور اور پودوں کی موافقتیں بیان کریں۔ تو یہ 4 پوائنٹس آپ نے لکھنا ہے۔ پہلے میں آپ نے برفانی لومڑی اور برفانی ریچھ کی تہہ جسم کے بارے میں بتانا ہے۔ سیکنڈ میں آپ نے بتانا ہے صحراؤں میں جانور پانی کی کمی کو دور کرنے کے لیے کس طرح بیہیویئر کرتے ہیں۔ تھرڈ میں ہے جی جو جانور ہوتے ہیں یہ آوازیں جو نکالتے ہیں وہ کس کام کے لیے استعمال کی جاتے ہیں۔ نمبر 4، جو پودے ہوتے ہیں مرطوب جنگلات میں وہ قداور کیوں ہوتے ہیں، یہ سارا آپ نے ادھر ایکسپلین کرنا ہے۔ تھینک یو سو مچ اسٹوڈنٹ۔